तब्दीली घर बैठे नहीं आती। जर्नैल, कर्नैल, ब्रिगेडियर्स, जजेस, ब्यूरोक्रेट्स, एलीट सियासी अशराफिया, ये लोग मोटरसाइकिल नहीं चलाते, ना उनके बच्चे चलाते हैं। ये बिजली और गैस के बिल नहीं भरते, इनके बच्चे सरकारी या छोटे प्राइवेट स्कूलों में नहीं पढ़ते, इनके बच्चे मदरसों में नहीं पढ़ते, ये रेहड़ियों से फल सब्जियां नहीं खरीदते, इन्हें पुलिस हरासा नहीं करती, इन्हें अदालतों में धक्के नहीं खाने पड़ते, इन्हें लाइनों में नहीं लगना पड़ता, इनके क्लब, इनके तालीमी इदारे, इनके हस्पताल, इनकी रिहायशी कॉलोनियाँ सब कुछ अलग है। लिहाजा ये अवाम के मसाइल से वाकिफ़ हैं, ना अवाम के जज्बात व एहसासात का इन्हें कोई अंदाज़ा है। ये गर्मी सर्दी सिर्फ खिड़कियों से देखते हैं। ये अपनी छुट्टियां भी हम शूद्रों के बीच नहीं गुजारते, बाहर जाते हैं। जहाज़ों ट्रेनों में इनके लिए अलग क्लास मखसूस होती है। ये खुद को हाकिम और अवाम को कीड़े मकोड़े समझते हैं, इसलिए ये अवाम को बात बात पे कुचलने की धमकियां देते हैं, बल्कि कुचल भी डालते हैं। एक गरीब का बच्चा मामूली जुर्म में थाने पहुंच जाता है, उसका पूरा खानदान रुल जाता है, मगर इनका बच्चा 2 कत्ल करके भी महफूज रहता है। ये गलीज और नापाक अशराफिया अवाम के पैसे और वसाइल पे इयाशियाँ करती है और इसी अवाम को हकारत से देखती है। ये निज़ाम इंसानियत का दुश्मन है। ये निज़ाम सिर्फ 1% इशराफिया के तहफ़्फ़ुज़ और इयाशियों के लिए बनाया गया है। 99% अवाम के लिए ये निज़ाम एक डरावना ख्वाब है, जुल्म व जबर का इस्तिआरा है। इस निज़ाम से जुड़ा हर शख्स जानता है कि 9 मई एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। उसकी आड़ में हजारों घराने बर्बाद किए गए, मगर इस निज़ाम के बेनिफिशरी किसी एक शख्स ने आवाज़ नहीं उठाई। अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये गलीज अशराफिया आपस में सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह एक है, जबकि अवाम को उन्होंने दर्जनों फिरकों, जमातों, ग्रोहों और तबकों में बांट रखा है, ताकि अवाम न कभी मुत्तहिद हो, न कभी उनसे हिसाब मांगे। पाकिस्तान जिस तरह का मुल्क है, मुल्की इखराजात के लिए कहीं से एक पैसा कर्ज लेने की ज़रूरत नहीं है, मगर ये इशराफिया कर्ज पर कर्ज अपनी अयाशियों के लिए लेती है, जो फिर अवाम की हड्डियों से निचोड़ कर अदा किए जाते हैं। इमरान खान इस कौम को इन जालिमों के शिकंजे से आज़ाद करवाना चाहता है। इमरान खान चाहता है यहाँ सब इंसान आज़ादी और इज़्ज़त से जिए, मगर इस मुल्क के अवाम को गुलामी की आदत पड़ी हुई है। 99% 1% से जूते खाते हैं और अल्लाह से खुशहाली की दुआ मांगते हैं। इन्हें शर्म है न शऊर है। जब तक अपने हकूक़ के लिए उठोगे नहीं, कुछ नहीं बदलने वाला। अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपने असूल तब्दील नहीं किए, तो हमारे लिए क्यों करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्यादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 16 दिसंबर है, हमारी तारीख़ का बड़ा अहम तरीन दिन, और मंगल का दिन है। आज इमरान खान की बहनों का जो है वो फिर अडयाला का चक्कर लगेगा। 16 दिसंबर उस वक्त के DGISPR मेजर सिद्दीक सोलिक बाद में ब्रिगेडियर बने। वो कहते हैं कि जब हमें कैद करके इंडिया ले जाया जा रहा था तो मेरे साथ एक कैप्टन बैठा था।
जवान था और फूट फूट कर रो रहा था, चुप नहीं कर रहा था। तो मैंने उसे कहा था, जवान रो लो, जितना रोना है रो लो, लेकिन ये याद रखो कि हम ऐसा घाव लगाएंगे बदले में कि हिंदुओं की 7 नस्लें याद करेंगी। हम उस घाव के इंतज़ार में हैं कि जर्नैलों को हुकूमतें गिराने से और बनाने से कब फुर्सत मिलती है और कब वो इस घाव का बदला लेते हैं जो कि उन्होंने उस जवान कैप्टन के साथ वादा किया था। मुझे नहीं पता वो जवान कैप्टन अब जिंदा है या नहीं है, क्योंकि ये 71 की बात है। ब्रिगेडियर साहब तो 17 अगस्त को बाद में ब्रिगेडियर बने, सिद्दीक सालिक, वो ज़िया साहब के साथ क्रैश हो गए थे भावलपुर में, कैदी बन के गए थे 3 साल के लिए इंडिया में। वो कैप्टन वो जिंदा है या जिंदा नहीं है, बहरहाल उसका वादा अभी तक किताबों में जिंदा है कि हम घाव लगाएंगे। लेकिन अगर हमारे जर्नैल फारिग हो गए इस्लामाबाद से और इस्लामाबाद को फतह करने से फारिग हुए तो घाव लगाएंगे। हम इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ ताज़ा तरीन खबरें आपके सामने रखनी हैं और एक वीलॉग आपके सामने रखना है, लेकिन आपसे दरख्वास्त यही है, आपको एक लतीफ़ा सुनाता हूँ। लतीफ़ा ये है कि मेरा चैनल है न्यूज़ व्यूज़ एंड फन, ठीक है जी। आज से तकरीबन 2-2.5 साल पहले मैंने इसको सीरियस लिया और इस पे काम शुरू किया, वरना बड़े अरसे से मैं मार तो खाता आया हूँ। जंग में भी लिखता रहा हूँ, इसके अलावा जो है ना वो रोज़नामा कायनात में भी लिखा है। बहरहाल ये मैंने तकरीबन 2 साल हो गए हैं सीरियसली शुरू किया। आप मेरे चैनल पे जाएं ना, तो मेरे चैनल पे आपको पता है कितने सब्सक्राइबर हैं? 153K, 1,53,000 मेरे सब्सक्राइबर्स हैं। लेकिन हैरान कुन बात क्या है? हैरान कुन बात ये है कि वो जाफरी साहब थे, लुडन जाफरी साहब, फोत हो गए हैं कि ये सब्सक्राइबर चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो है ये तकरीबन नेपाल चले गए हैं, नेपाल रवाना हो गए हैं। अभी आप वीलॉग देख रहे हैं ना, तो आप सुबह का वीलॉग देख लें कि उस पर कितने व्यूज़ हैं। तो अब मैं नई कम्युनिटी बना रहा हूँ, क्योंकि उनका मुझे नहीं पता कि वो किधर गए, वो किस बात पे नाराज़ हो गए या वो कहाँ चले गए, इस बात का मुझे नहीं पता। तो अब मैं नई कम्युनिटी जो है ना वो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। नई कम्युनिटी से मुराद ये है कि जो लोग मेरी बात को सुने, जो लोग मेरी बात को समझें। मैंने आपको बताया है कि मैं टिपिकल वीलॉगर्स की तरह नहीं हूँ, मैं आपको कुछ देने की कोशिश करता हूं कि आपका फ़ायदा भी हो। तो आप लोगों से गुजारिश ये है कि नई कम्युनिटी बनाने में मदद करें, वो कम्युनिटी जो वीडियो देखे भी सही, मेरी मेहनत का मुझे फल भी मिले। आप सब्सक्राइब भी करवाएं और इसके अलावा जो है ना, अगर आप खुद सब्सक्राइबर हैं तो आपका बहुत शुक्रिया, मैं एहसान मानूं। जो रेगुलरली वीडियो देखते हैं वो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें कि घर बैठे बैठे तब्दीली नहीं आएगी, मैंने आपको इब्तिदाइया में बता दिया। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये कि जितने भी देखने वाले हैं वो वीडियो को पूरा वॉच करने की कोशिश किया करें ताकि एवरेज व्यू ड्यूरेशन बढ़े, क्योंकि मैंने आपको लतीफ़ा बताया है कि 1,53,000 इस चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं और आप व्यूज़ देख लें। अगर हम पहली खबर जो है वो डिस्कस करें तो इंतहाई अजीबो गरीब खबर है। खबर क्या है? खबर ये है कि बड़ा शोर उठा कि इजराइल ने जो है मुआहदा कर लिया है, अब्राहम अकॉर्ड हो रहा है, जंग बंद हो गई है, गजा में अमन हो गया है। पता है कितनी दफ़ा खिलाफवर्जी हुई है? 962 दफ़ा इजराइल इसकी खिलाफवर्जी कर चुका है, 962 दफ़ा। और वो खिलाफवर्जी करेगा, वो खिलाफवर्जी इसलिए करेगा क्योंकि उसे पता है कि आगे से किसने जवाब देना है, ये बेगैरत क्या कर सकते हैं मुज़म्मतों के अलावा। और जो अगली बात है वो एक इदारे ने इंकशाफ किया है, इंटरनेशनल इदारा है, उसने कहा है कि जो मलबा पड़ा है ना गाज़ा में जो मलबा पड़ा है उस मलबे के नीचे इस वक्त 10,000 फ़लस्तीनी बच्चे, ख़वातीन, मर्द और बूढ़े मौजूद हैं। और फ़लस्तीनियों को इतनी अपनी पड़ी हुई है खाने की, पानी की, रैश की कि वो 10,000 बंदे वो नहीं निकाल पा रहे, जिस पे बड़ी लुडियाँ डाली गई। आपको याद होगा बड़ी लुडियाँ डाली गई,
मुआहदा हो गया, पसंदीदा फील्ड मार्शल, पसंदीदा अर्दली 962 दफ़ा उसकी खिलाफ वर्जी हो गई है। अगली खबर एक और बड़ी ख़तरनाक, सिडनी के साहिल पे फायरिंग होती है। 2 बाप बेटा जो है वो फायरिंग करते हैं। तकरीबन 10, 11, 15 मुख्तलिफ तादाद है कि अफराद जो है वो हलाक हो जाते हैं, 28 के करीब ज़ख्मी होते हैं। लेकिन जो बचाने वाला होता है वो पहले उसका लबनानी नेशनलिटी बताई गई, फिर बताया गया कि वो शामी है, अहमद अल अहमद। वो जान पे खेल के जो है वो एक बंदे को जकड़ लेता है, बंदूक छीन लेता है, ज़ख्मी भी हो जाता है। बहरहाल उसकी डोनाल्ड ट्रंप भी तारीफ़ करते हैं, पूरी दुनिया तारीफ़ करती है। लेकिन ऑस्ट्रेलिया में जो गम व गुस्सा है वो इस लेवल पे पहुंच गया है कि कल बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। आपको पता है कि वो सूअर खाते हैं, हम सूअर हुक्मरान बनाते हैं, असम्बलियों में भेजते हैं, वो सूअर खाते हैं, इसलिए वो सूअर खा जाते हैं, लिहाजा उनके हुक्मरान नहीं बनते। तो वो सूअर उन्होंने खा के उनके सर जो मुसलमान कब्रिस्तान थे उन कब्रिस्तानों में मुसलमानों की कब्रों पर रख दिए। यकीन करें कभी कभी एहसास होता है कि ये जो हम लोग हैं ना, वो मुल्क जिन्होंने बड़ी मेहनत की, बड़ी तरक्की की, रूल ऑफ लॉ, अदलिया, कानून सारा कुछ फिट किया, हमारे जैसे लोग जाकर वहाँ पे, और ख़ासकर जो हमारे दोस्त हैं अफ़गानी, इन्होंने पाकिस्तानी मुआशरे को प्लूट किया। यानी खुदा जो है वो करवट, अब मैं आगे कुछ नहीं कहता, ज़िया साहब को क्या नसीब करे कि उन्होंने 40 लाख हमारे गले मंडे, ये 40 लाख इन्होंने आकर पाकिस्तान का मुआशरा तबाह कर दिया। पाकिस्तान में पाउडर खुलेआम, पाकिस्तान में क्लैशनकोफ खुलेआम, पाकिस्तान में हर नशा खुलेआम इनकी वजह से आया। पाकिस्तान में इतनी अखलाकी जराइम पैदा हुए, प्रॉपर्टीज़ पे इनका कब्ज़ा हो गया, कारोबार पे इनका कब्ज़ा हो गया, सारी चीज़ें। और वो भी अफ़गानी थे, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया में जो कुछ किया वो भी अफ़गानी थे। तो हम जाते हैं उन मुल्कों का भी अमन और सुकून जो है वो हम बर्बाद करते हैं। बहरहाल मुसलमानों की कब्रों पे जो है वो सूअर रख दिए गए, सूअरों के सर रख दिए गए। अब आप मुझे बताएं वो लोग पता नहीं कब जाँ बहक हुए और कब जो है ना वो अल्लाह के हजूर पेश हुए और उनकी कब्रों के साथ ये हो रहा है। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो हर अमल का एक रद्द अमल होता है। ये न्यूटन ने कहा था, उनको गुस्सा आया कि हमारा इतना पुरअमन मुल्क है, जो भी पाकिस्तानी ऑस्ट्रेलिया में जाता है बड़ी खुशहाल ज़िंदगी बसर करता है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया बहुत अमीर मुल्क है और हमने वहाँ पे यानी मुसलमानों ने वहाँ पे क्या किया। बहरहाल ये बड़ी अफसोसनाक जो है वो ख़बर है और इस पे बड़ा जो है वो दिल दुख है। आज आपके सामने जो जनरल सरदार फैज़ उम्मीद हैं उनको 14 साल की जो है ना वो कैद सुनाई गई है। तो वो जो है वो एक ख़त लिखते हैं जनरल फैज़ उम्मीद, वो ख़त आपके सामने पेश करना है। इस ख़त को आप लोगों ने जो है वो गौर से सुनना है, आप इसको एंजॉय करेंगे, क्योंकि इमरान खान की कैद आप देख रहे हैं। इमरान खान चूँकि ब्लडी सिविलियन है, इमरान खान लोगों के नुमाइंदे हैं, इमरान खान एक मकबूल लीडर हैं और हमारी इस्टेब्लिशमेंट को और हमारी जर्नैलों को वो मकबूल लीडरों से चिढ़ होती है। क्या आपने जनरल फैज़ उम्मीद को हथकड़ी लगे देखा? क्या आपने जनरल फैज़ उम्मीद को कैदी वैन में देखा? क्या किसी ने जनरल फैज़ उम्मीद को कॉलर से पकड़ा? क्या किसी ने जनरल फैज़ उम्मीद को सेल में डाला? क्या किसी ने फैज़ उम्मीद को कैद तन्हाई दी? नहीं। फैज़ उम्मीद 15 कनाल के एक मैस में हैं, तकरीबन 20 से 25 लोग उनकी खिदमत कर रहे हैं, उनकी फैमिली उनके पास है, उनकी किताबें, उनकी LED, उनका डबल बेड, बहुत मोटा गद्दा उन्होंने रखा हुआ है और दरवाजे पर बैटमैन खड़े हैं। ये चूँकि जो मैंने इब्तिदाई में बताया ये हम में से नहीं है, ये हम में से नहीं है। इमरान खान चूँकि लोगों से प्यार करते हैं, इन्होंने इंतकाम लेना है लोगों से कि तुम हमारी क्यों नहीं मानते। तो ये ख़त लिखा है फैज़ उम्मीद ने और ये जो है ना आपके सामने पेश करना है। सूरज की रोशनी तो ज़मीन पर पहुंच रही है लेकिन हिद्दत नहीं, गर्मी नहीं है क्योंकि सर्दी है। चूँकि मुझे कैद बामुशक्कत सुनाई गई है तो अब मुझे मुशक्कत भी करना पड़ती है। चीनी का चम्मच उठाकर खुद चाय में मिलाना पड़ता है, खुद उठाना पड़ता है चम्मच।
چینی کا چمچ اٹھا کر خود چائے میں ملانا پڑتا ہے، اسی طرح دوپہر کو جو 15-20 پلیٹیں ہوتی ہیں ان پر ڈھکن خود اٹھانے پڑتے ہیں، یعنی جو لنچ آتا ہے 15-20 قسم کا تو وہ اوپر سے ڈھکن خود اٹھانے پڑتے ہیں، مشقت ہے۔ اور رات کو کمرے کی بتی بھی خود ہی بجھانی پڑتی ہے، کتنی سخت مشقت ہے یار، کیا مشقت تھوپ دی گئی ہے، جنرل صاحب کہہ رہے ہیں۔ خیر، ابھی میرے سامنے ایک سرسبز لان ہے جس پر گھاس اگی ہوئی ہے جو تقریباً 10 کنال کا ہے، اس کے پار ایک باڑ ہے، باڑ کے پار پہاڑ، اگر سامنے مرگلہ نہ آ جاتا تو میں ہمالیہ دیکھ رہا ہوتا، کتنی بڑی مشقت ہے، یعنی سامنے پہاڑ آ جاتا ہے، مرگلہ پہاڑیاں ہیں، مرگلہ پہاڑیاں نہ آتی تو وہ جو ہے ہمالیہ بھی دیکھ لیتے۔ صبح تہجد سے پہلے اٹھا، غسل کیا، تہجد پڑھی، پھر فجر کی نماز با جماعت ادا کی، اس کے بعد ملک کی سلامتی کے لیے گڑ گڑا کر دعائیں مانگی۔ تہجد اور قوم کے لیے گڑ گڑانا یہ ہم سب فوجی افسران کی کاکول سے ہی تربیت کا حصہ ہے، یعنی ہم کاکول میں با جماعت نماز پڑھ کے گڑ گڑا کر قوم اور ملک کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگتے۔ ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں۔ ابھی چائے پی کر مجھے عمران ریاض کے وی لاگ کا کانٹینٹ دینا ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ عمران ریاض کا جو کانٹینٹ ہے وہ فیض دیتے ہیں، ان کو دینا ہے۔ شہباز گل کو بھی ڈائریکشن دینی ہے، ذیشان کو بھی کچھ مواد بھیجنا ہے، عادل راجہ اور حیدر مہدی کو کچھ بتانا ہی نہیں پڑتا، اللہ کی امان، دونوں پاک فوج کے افسر ہیں، انہیں سمجھانے کی کیا ضرورت بھلا۔ پھر اپنا اکاؤنٹ بھی دیکھنا ہے، آج سان ہے مشرقی پاکستان کے ذمہ داران پر تھوکنا بھی ہے اور زہر بھی پھونکنا ہے۔ رات کی تھکاوٹ کے آثار ابھی باقی ہیں، اب آپ اتنا اصرار کر رہے ہیں تو بتا ہی دیتا ہوں کہ تھکاوٹ کیسی۔ میں روزانہ رات کو بھیس بدل کر نکل جاتا ہوں، پہلے حامد میر کے خواب میں پہنچتا ہوں، جو باتیں اس سے پہلے کسی نے نہیں سنی ہوتی وہ اسے بتاتا ہوں تاکہ وہ انکشافات کر سکے۔ پھر عاصمہ شیرازی کے خواب میں اسے ڈرانے جاتا ہوں، لیکن وہاں زیادہ دیر تک نہیں ٹھہر پاتا۔ خود بتائیں، جس ایک گھر میں عاصمہ شیرازی اور سعید دونوں رہتے ہوں اس کا ماحول کس قدر زہریلا ہوگا۔ ایک دم گھٹن سی ہوئی۔ ایک دفعہ میں منیف فاروق کے خواب میں بھی گیا، لیکن جیسے ہی میں وہاں پہنچا فیصل نصیر نے پہلے ہی اس کا منہ دیوار میں دے رکھا تھا۔ مجھے دیکھ کر منیف فاروق سرخ ہو گیا، میں اسے ایسے ہی کچا پیلا ہوتا چھوڑ آیا، اس کے بعد نہیں گیا۔ خیر چھوڑیں، آگے چلیں۔ اس کا جسم اس کی مرضی، ہمیں سے کیا۔ ابھی چائے ختم ہوگی تو سوشل میڈیا دیکھوں گا، سرسری نظر اخبارات پہ ڈالوں گا۔ آج کل خبریں دیکھ کر عجیب سی خوشی ہوتی ہے، جو کارنامے میرے اوپر ڈالے جا رہے ہیں کیا کہنے، دیکھ کر اور پڑھ کر تو کبھی کبھی تو ایسا لگتا ہے کہ سالہ اپن ہی بھگوان ہے۔ توبہ توبہ، اللہ معاف کرے، کیسا گستاخانہ جملہ منہ سے ادا ہو گیا۔ سردار فیض حمید خان لطیف وال نہ ہوا سامری جادوگر ہو گیا۔ ویسے سوچنے کی بات ہے، اگر میڈیا بھی میں نے مینج کر رکھا تھا، عمران خان بھی میں نے مقبول بنا رکھا تھا، سوشل میڈیا بھی میری مٹھی میں تھا، عدالتیں بھی میرے حکم پر چلتی تھیں، تو بھوتنی دیو پھر دوبارہ مجھے ہی لے آؤ۔ 3 سال ہے ذلیل ہوئے چلے جا رہے ہو، وڑ جانیے دیو، اللہ نگہبان، فقط آپ کا اپنا سردار فیض حمید خان لطیف وال، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ DG ISI۔ یہ فیض حمید صاحب نے کچھ گزارشات بھیجی ہیں کہ اپنے جو ہے نا وہ ان کے ساتھ سانجھی کر دیں اپنے ویورز کے ساتھ جو آپ کی ویڈیو نہیں دیکھتے، تو میں نے کہا جتنی مشقت جو ہے وہ کر رہے ہیں
जनरल साहब तो आपके सामने कुछ रख लूं। अगली खबर पे आते हैं। अगली खबर क्या है? अगली खबर यह है कि दुनिया न्यूज़ रिपोर्ट कर रहा है, ये जो मैं आपके सामने खबरें रखता हूं ना, तो ये इनके अखबारात हैं। दुनिया, जंग, ये इन्हीं के अखबारात हैं। एक्सप्रेस, क्योंकि इन पे कंट्रोल है। अब आप अंदाजा करें कि कंट्रोल के बाद ये जो खबरें आती हैं तो फिर उनमें कितनी सच्चाई होगी और हालात कितने ख़राब हैं। अब दुनिया अखबार लिखता है कि अमेरिकन ने 19% टैरिफ लगा दिया है पाकिस्तान पे, जिसकी वजह से पाकिस्तान की बरामदात मुतासिर हुई हैं और टेक्सटाइल का बेड़ा गर्क हो गया है। ये हैं तल्लुकात, ये हैं चुमियाँ, ये हैं जफ्फियाँ और ये हैं तारीफ़ें, ये हैं उस नौसरबाद की बगलें सूंघना और ये हैं उसकी जुराबें धोना, ये अर्दली, और उसको बाप मानना। 19% टैरिफ। अगली खबर पे आए। ट्रांसपोर्टर्स ने 8वां दिन है हड़ताल कर रखी है। पोर्ट कासिम और कराची बंदरगाह दोनों बंद हैं और खुराक की और चीज़ों की शॉर्टेज का खतरा पैदा हो गया है। 8वां दिन ट्रांसपोर्टर्स ने हड़ताल कर रखी है। DGISPR साहब कहते हैं कि अगर हुकूमत देखनी है तो पंजाब देखें, अगर हुकूमत देखनी है तो सिंध में देखें, अगर हुकूमत देखनी है तो बलोचिस्तान देखें, अगर जहन्नुम देखना है तो KPK देखें, क्योंकि वहाँ पे PTI की हुकूमत है। ये DGISPR साहब कह रहे हैं। 8वां रोज़ है हड़ताल को। अगली खबर सुने घोट की, जहाँ पे पसंदीदा वज़ीर आला हैं जर्नैलों के सैयद मुराद अली शाह, अल मारूफ कार्टून अली शाह। वहाँ से 18 मुसाफिर बड़ी बस से उतार कर यरगमाल बना लिए गए हैं। औरतों को छोड़ दिया गया है। आखिरी खबरें आने तक उन 18 मर्दों का कोई नहीं पता। अगर गवर्नमेंट देखनी है तो सिंध की देखें। अब अगर गवर्नमेंट देखनी है तो आपने देखनी है जी इसकी जो है ना वो बलोचिस्तान की गवर्नमेंट में क्या है। पंजगोर में BLA ने बयाक वक्त 3 बैंकों पे हमला किया और 3 बैंकों में से उन्होंने 15 करोड़ रुपए लूटा। थोड़ा है, 3 बैंकों में 15 करोड़ जब मैंने पढ़ा तो मुझे अच्छा नहीं लगा, यानी फिगर थोड़ा है 15 करोड़। लेकिन वहाँ पे 1947 से लेकर 2025 तक जो कोर कमांडर क्वेटा होता है, कमांडर सदरन कमांड, वो वहाँ का वज़ीर आला होता है, वज़ीर दाखिला होता है, वज़ीर ख़जाना होता है, गवर्नर होता है, वही होता है। अभी चाबी वाला खिलौना सरफराज बुगटी है। तो वहाँ पे BLA ने 3 बैंक लूट लिए। बहरहाल ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। उधर घोट की आपको बताया। अब पंजाब की सुने। पंजाब में गंदम और आटा वो दिन ब दिन जो है वो महंगा हो रहा है। ये आपको जनवरी तक नचवाएगा, जनवरी तक, क्योंकि फरवरी तक, बल्कि मार्च में नई फसल आती है सिंध की और कुछ न कुछ गर्म इलाकों की, तो ये अब मज़ीद महंगा होता जाएगा। इन्होंने क्या किया, इन्होंने किसान से जो है ना वो ले लिया, तकरीबन 2200 का मन ले लिया माफियाज ने, फिर इन्होंने कर लिया स्टोर। अब वही गंदम जो इन्होंने किसानों से 2000 और 2200 की खरीदी, वही गंदम ये पीस कर या गंदम की सूरत में 3500 से लेकर 5000 की दे रहे हैं। राजा बाजार में जो सबसे अदना गंदम है वो 3500 की मिल रही है, 3200 की मिल रही है, और सबसे आला जो गंदम है वो 5000 का मन मिल रही है। यानी जिस किसान ने पैदा की थी, अगर वो किसान आए अब लेने के लिए तो उसको 5000 की मिलेगी और उससे 2200 की और 2000 की खरीदी गई थी। ये हुकूमतें हैं। बहरहाल आगे चलें। 3180 रुपया लोगों की तरफ फंसा हुआ है गैस का। 3180 अरब रुपया, 3180 अरब ये गैस का फंस गया। देना किसने है? आप किस लिए हैं, मैं किस लिए हूं? हमारी बड़ी बूढ़ी ना वो बड़ी जाती थी कब्रों पे, मज़ारों पे कि मुझे बेटा मिले, मुझे बेटा मिले। अब भी है कि बेटा चाहिए, बेटा चाहिए। बाज़ बेटे माशाल्लाह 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 जवान होते हैं, बाहर चले जाते हैं, अफसर बन जाते हैं। बात समझ में आती है। वालिदैन के बुढ़ापे का सहारा, ठीक है जी, वो कमाते हैं और माँ बाप जो है ना वो मज़े से या गांव चले जाते हैं। यानी मैं अपने बेटों को कहता हूँ, जिस दिन तुम लोग सेट हो गए ना, टैट फैट हो गए, उस दिन मैं और तुम्हारी अम्मी हम दाऊद खैल चले जाएंगे, हम अपने गांव में चले जाएंगे। जो मेरे अम्मी अबू का घर था ना, हम वहाँ चले जाएंगे। मैं गांव में घर जाता हूँ,
یقین کریں بیٹھتا ہوں سین میں، میرا گھر بہت بڑا ہے گاؤں میں، تو میں کہتا ہوں ابھی ادھر سے امی نکل آئیں گی کیا کر رہے ہو، ادھر سے حاجی صاحب نکل آئیں گے اور حسب معمول گالی دیں گے کہ کیا کر رہے ہو، تو ہم تو ادھر ہی چلے جائیں گے، تم لوگ سیٹ ہو گئے ہم ادھر ہی چلے جائیں گے۔ یہ ہم مانگتے ہیں بیٹے، ان کو ملے ہوئے ہیں 25 کروڑ۔ ڈاٹ کنیکٹنگ کریں کہ ہمارے 25 کروڑ کام میں لگے ہوئے ہیں، کوئی ریڑھی پہ، کوئی نائی ہے، کوئی موچی ہے، کوئی دکاندار ہے، کوئی ٹیچر ہے، کوئی ورکشاپیا ہے، کوئی مزدور ہے، ہمارے 25 کروڑ لگے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں، انہوں نے دینا ہے ٹیکس۔ تیلیوں کی جو ماچس ہے ڈبی اس پہ بھی ٹیکس دینا ہے۔ یعنی آپ نے ایک ہوٹل پہ کھانا کھانا ہے، 18% جی ایس ٹی لے رہے ہیں ہوٹل والے، کھانا آپ نے کھانا ہے، پیسے آپ کے 25 کروڑ انہوں جس طرح یعنی آپ نے 2-3 فلمیں کم از کم دیکھیں فرعون پہ، انگلش کی بہت اچھی فلم ہے فرعون پہ، سارا سنگی آئی ویسے ہی فرعون، 2-3 فلمیں دیکھیں۔ فرعون بنی اسرائیل کے ساتھ کیا کرتا ہے موسیٰ کے آنے سے پہلے اور کس طرح ان سے کام لیتا ہے، یقین کریں کہ ڈاٹ کنیکٹنگ آپ کر، میں فرعون کی بات کر رہا ہوں، فرعون کی، یہ 2025 ہے کہ فرعون کس طرح کام لیتا ہے بنی اسرائیل سے، پھر موسیٰ آتے ہیں اور موسیٰ ان کو بچا کے لے جاتے ہیں۔ تو ہم تو 25 کروڑ ہیں، جوان ہیں، 60% یہاں پہ نوجوان ہیں، کما رہے ہیں، دے رہے ہیں۔ ابھی وہ مزمل اسلم کہتے ہیں کہ منی بجٹ آ رہا ہے، نئے ٹیکس آ رہے ہیں، IMF کی 23 شرطیں ہیں، ساری شرطیں ہمارے لیے ہیں، ان کے لیے کوئی شرط نہیں ہے، ان کے لیے کوئی شرط نہیں ہے، ان کے لیے یعنی IMF نے کہا ہے کہ جو بیوروکریٹس ہیں نا تو ان کو کہیں اثاثے جو ہے نا وہ ظاہر کریں۔ آج اخبار لکھتا ہے کہ کئی افسر اثاثے ظاہر کرنے کے بجائے استعفے کا سوچ رہے ہیں کہ وہ استعفیٰ دے دیں گے، اثاثے ظاہر نہیں کریں گے، کیونکہ 4 لاکھ تنخواہ ہے اور 2.5 کروڑ کی اس نے گاڑی رکھی ہوئی ہے، 2.5 کروڑ کی۔ تو یہ 25 کروڑ جس طرح وہ بیٹے مانگتے تھے ہمارے پرانے دور میں، قبائلی علاقوں میں جتنے آپ کے بیٹے ہوتے نا، پرانے زمانے میں آپ کے جتنے مین پاور ہوتی، بیٹے ہوتے تو آپ بڑے مضبوط ہوتے کہ جی اس کے اتنے بیٹے ہیں۔ بہرحال ہم 25 کروڑ جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں، اور نہ کوئی یہاں پہ بولتا ہے، جو بولتا تھا وہ اڈیالہ میں ہے، وہ کس کے لیے بولتا تھا، وہ ہمارے لیے بولتا تھا، تو ہم نے اس کو پکڑ کے ان کے حوالے کر دیا کہ یار یہ بولتا ہے۔ میں نے آپ کو کوے اور طوطے کی کہانی سنائی تھی کہ کوا جا کر طوطے کے پاس بیٹھتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ یار میں تو اڑتا پھرتا ہوں، مختلف جو ہے نا کویوں کے ساتھ میرے تعلقات ہیں ناجائز، رنگ برنگی کوی کے ساتھ بیٹھتا ہوں، تم پنجرے میں کیوں ہو؟ تو طوطا کہتا ہے میں بولتا ہوں نا یارا، میں بولتا ہوں لہذا میں پنجرے میں ہوں، جو بولتا ہے وہ پنجرے میں ہے، اور جنہوں نے مختلف چیزیں پیش کر رکھی ہیں اوپر حلقوں میں آپ کو پتہ ہے تو وہ موجیں کر رہے ہیں۔ بہرحال جی یہ آپ کو بتانا تھا، مہنگائی، ٹیکسز وہ ہم نے پورا کرنا ہے جس طرح بھی ہم کر لیں گے۔ اور 3180 سے بات چلی تھی، یہ اب بانٹنا ہے، یہ گیس کا گردشی قرضہ بانٹنا ہے، میں نے دینا ہے، آپ نے دینا ہے، چپ کر کے بندہ بن کے یہ سارے پیسے ادا کرنے ہیں۔ اور اگر آپ کمبل سے ہاتھ نکال لیں، رضائی سے ہاتھ نکال لیں، بغلوں سے ہاتھ نکال لیں، کوٹ کی جیب سے ہاتھ نکال لیں، چائے کا کپ نیچے رکھ دیں، اور اگر آپ بہت غصے میں ہیں، آپ کو بہت غصہ آ رہا ہے، آپ کو بڑے زور کا انقلاب آیا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، پھر آپ کو اور غصہ آ گیا اور آپ بالکل منہ نوچنے والے ہو گئے ہیں، تو تھو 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 ان خاندانوں پہ، تھو ملٹری اسٹیبلشمنٹ پہ، تھو بیوروکریسی پہ، تھو پولیس پہ، تھو ججوں پہ، تھو حاجی امین الدین خان کے منہ پہ، تھو سرفراز ڈوگر کے نورانی چہرے پہ، تھو۔ بس اب آپ بالکل ریلیکس ہو جائیں، بی پی نیچے لے آئیں، پانی کا گلاس پئیں اور لیٹ جائیں، کمبل یہاں تک کر لیں، سردی ہے، پیروں کو چھپائیں، انقلاب مکمل ہو گیا ہے، دی ورک از ڈن، اور پھر جو ہے نا آپ نے کچھ نہیں کرنا۔ اور یہ 3180 ارب جو ہے یہ چپ کر کے جو آپ کے بلوں میں آئے گا یہ آپ نے دینا ہے۔ خبردار اگر کوئی اس قسم کی بات کی تو ٹھیک ہے جی۔ آخری خبر آپ کے ساتھ میں سانجھی کرتا ہوں۔ آخری خبر یہ ہے کہ 4 ماہ میں
یہ جو گزشتہ 4 ماہ ہے ان میں 26% برآمدات میں جو ہے وہ کمی آ گئی ہے۔ دورے چیک کریں، سعودیہ، چھوٹا پیشاب آیا ہے سعودیہ، بڑا پیشاب آیا ہے آذربائیجان، خارش ہو رہی ہے قطر، 100 ملاقاتیں صرف اردلی کی ہیں، اور جو جینمن سربراہ ہیں، جو امیر المومنین ہیں، جو امیر المسلمین ہیں، جو خلیفۃ المسلمین ہیں، جو اعلیٰ حضرت ہیں، جو حافظ صاحب ہیں، جو جید عالم ہیں، جو پیر طریقت ہیں، جو رہبر شریعت ہیں، حافظ جنرل عاصم منیر جو فیلڈ مارشل ہیں، جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں، جو چیف آف ڈیفنس فورسز ہیں، جنہوں نے 2095 تک رہنا ہے، ان کے دور علیحدہ ہیں، لیکن برآمدات جو ہے وہ 26% وہ گر گئے ہیں۔ آخری جو بات آپ سے شیئر کرنی ہے، ایک ٹاؤٹ ہے، سفید داڑھی والا منافق ہے، نام ہے اس کا انصار عباسی، اس کو واٹس ایپ پہ خبر آتی ہے اور یہ خبر چھاپ دیتا ہے۔ کچھ دنوں سے جو نون لیگی ہیں، آپ کو پتہ ہے بواسیر ایک مخصوص جگہ پہ ہوتی ہے، لیکن نون لیگیوں کے منہ میں ہے، تارڑ کے منہ میں ہے، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ خواجہ آصف کے خاص کر منہ میں ہے، یہ پڑ گئے جو ہے وہ فیض پہ اور باجوہ پہ کہ جی یہ فیض اور عمران خان کا نیکسس ہے۔ 9 مئی میں جو ہے وہ فیض اور عمران خان دونوں شامل ہیں، تو جو انہوں نے بیان دیے ان کی بتی بنائی، جرنیلوں نے بتی ذرا سخت قسم کی بنائی، اور وہ بتی انہوں نے دی خواجہ آصف کو، اور وہ بتی انہوں نے دی جو ہے نا وہ عطا تارڑ کو، اور بھی بہت سارے لوگوں کو دی، میں نام نہیں لیتا کیونکہ وہ اپنی خبر چھپواتے ہیں انصار عباسی سے۔ انصار عباسی سے انہوں نے کیا خبر چھپوائی ہے، اور ان کے منہ پہ جو ہے وہ تھپڑ مارا ہے، اور ان کے بیانیے کی بتی جو ہے نا ان کو واپس کی ہے۔ یہ جو ہے نا انصار عباسی آج لکھتے ہیں جنگ میں اسلام آباد، وفاقی کابینہ کے سینئر ارکان کی جانب سے متعدد مرتبہ اس بات پر زور دیے جانے کے باوجود کہ 9 مئی کے واقعات کے پیچھے سابق وزیر اعظم عمران خان اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے درمیان مبینہ گٹھ جوڑ تھا، یہ بیان دے رہے تھے۔ فوج کے میڈیا ونگ نے تاحال اپنے کسی بھی باضابطہ بیان میں واضح طور پر ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا۔ گل ختم۔ اب آپ کہیں گے کیوں ختم؟ وہ سپائی ماسٹر تھا، اس کے پاس کیا کچھ ہوگا، اور ایبٹ آباد کے ڈاکٹر کی ویڈیوز کی بڑی دھوم ہے کہ بڑے ایچ ڈی پرنٹ ہیں فیض حمید کے پاس۔ اب میں نام نہیں بتاتا کہ کس کے ہیں، آپ ڈاٹ کنیکٹنگ کریں۔ اس سسٹم میں جو سب سے طاقتور ہے، سب سے طاقتور، لیکن وہ فیلڈ مارشل نہیں ہے، اس کے علاوہ ان کی ایبٹ آباد کے ڈاکٹر کے ساتھ میرا مطلب ہے گیچوں وہ فیض حمید کے پاس خزانہ ہے پورا، اتنا آسان نہیں ہے۔ فیض حمید پھٹ پڑا نا، بہرحال جی یہ کہتا ہے کہ فوج نے کہا عمران اور فیض حمید کا ہم نے تو بات ہی نہیں کی گٹھ جوڑ کی، کیونکہ فیض حمید نے کچھ اشارہ دیا ہوگا جی، درمیان مبینہ گٹھ جوڑ تھا۔ فوج کے میڈیا ونگ نے تاحال اپنے کسی بھی باضابطہ بیان میں واضح طور پر ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ سمیت دیگر حکومتی شخصیات نے 9 مئی 2023 کے واقعات پر بات کے دوران کھل کر عمران خان اور جنرل فیض حمید کے مبینہ تعلق کا حوالہ دیا ہے۔ تاہم جب براہ راست یہ سوال کیا گیا کہ آیا یہ دعویٰ کسی سول یا فوجی تحقیقاتی نتائج پر مبنی ہے یا محض جو ہے وہ یہ شک کی بنیاد پر ہے، تو شہباز حکومت کے مرکزی ترجمان اور وزیر اطلاعات نے واضح جواب دینے سے گریز کیا اور کہا کہ آئی ایس پی آر سے پوچھا جائے، آئی ایس پی آر سے پوچھا جائے۔ ڈی نیوز سے گفتگو میں وزیر اطلاعات نے پہلے تو یہ کہا کہ معاملہ آئی ایس پی آر کے روبرو اٹھایا جانا چاہیے، اٹھائے نا۔ جب انہیں یاد دلایا گیا کہ ایسے دعوے خود حکومتی وزراء کر رہے ہیں تو انہوں نے ایک مرتبہ پھر آئی ایس پی آر سے وضاحت لینے کا مشورہ دیا۔ ہم سے نہ پوچھو، آئی ایس پی آر سے پوچھو۔ یہ بیان یہ لکھوایا گیا ہے، یہ تردید کروائی گئی ہے انصار عباسی سے کہ یہ تردید کر دو کہ کوئی مبینہ گٹھ جوڑ نہیں ہے۔ جی
تاہم ISPR کی حالیہ پریس ریلیز جس میں جنرل فیض حمید کی سزا کا بتایا گیا ہے کہ جائزے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس میں کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا کہ 9 مئی کے واقعات کے پیچھے سابق جنرل اور عمران خان کا ہاتھ تھا۔ ISPR کی جانب سے فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی تکمیل کے اعلان کے لیے جاری کردہ بیان میں کہا گیا تھا کہ جنرل فیض حمید کے خلاف کارروائی 12 اگست 2024 کو پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت شروع کی گئی جو تقریباً 15 ماہ جاری رہی۔ پریس ریلیز کے مطابق سابق DG ISI پر 4 الزامات ثابت ہوئے: سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونا، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی جو ریاست کی سلامتی اور مفاد کے لیے نقصان دہ تھی، اختیارات اور سرکاری وسائل کا ناجائز استعمال اور افراد کو نقصان پہنچانا۔ انہیں 11 دسمبر 2025 کو 14 سال قید با مشقت کی سزا سنائی گئی، لیکن اس سارے قضیے میں یہ ثابت نہیں ہو سکا کہ 9 مئی میں عمران خان اور فیض حمید کا گٹھ جوڑ تھا۔ بتی بنا کے انصار عباسی کے ذریعے عطا تارڑ، خواجہ آصف سارے نونی ہو گئے، تو بات تو وہی سچ ہے نا کہ کبھی کبھی لگتا ہے کہ اپن سالہ بھگوان ہے، سارا کچھ مجھ پہ ہی ڈالنا ہے، میں ہی کروا رہا تھا تو 3 سالوں سے ذلیل کیوں ہو رہے ہو، لوگوں کی گالیاں کیوں کھا رہے ہو، سارا کچھ میرے حوالے کر دو۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔